बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। नाज़रीन, एक मैंने बयान सुना है मुफ्ती दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कासिम साहब अत्तारी दामा बरकातुहू मालिया, आपने जो गुफ्तगू फरमाई मुख्तसर सी है, बिल्कुल भी लंबी नहीं है, इंतहाई शानदार है, जानदार है, वक्त की ज़रूरत भी है। सच्ची पूछें तो मैंने शायद इस किस्म की गुफ्तगू पहली मरतबा सुनी है, हो सकता है आप भी पहली मरतबा सुन रहे हों। ये वीडियो बिलखसूस उन अहबाब के लिए है जो मिर्ज़ा इंजीनियर से प्यार करते हैं, उससे मोहब्बत रखते हैं, उससे मेल जोल रखते हैं, या फिर मिर्ज़ा इंजीनियर की गुफ्तगू को आगे शेयर करते हैं। जिस तरह मिर्ज़ा इंजीनियर और ये इकराम व दीगर पाक हस्तियों के बारे में ज़बान दराज़ी करता है, ये उसको चाहने वाले उसको पसंद भी करते हैं, वैसे कॉपी करने की कोशिश करते हैं, वैसे ये ज़बान दराज़ी करते हैं। या फिर उन अहबाब के लिए हैं जो सोशल मीडिया पर इस वक्त जो है वो बहुत बड़े स्कॉलर दीनी बन के बैठे हुए हैं और अपनी मर्ज़ी का माना और मफ़हूम बयान कर रहे हैं। फितनों का ज़माना है ना। या फिर उन अहबाब के लिए भी है जो मिर्ज़ाइयों से उठना बैठना रखे हुए हैं, उनसे मिलना गिलना रखे हुए हैं, उनसे प्यार करते हैं, खाना पीना ये वो आना जाना हर एतबार से, यानी कि सादा लफ्ज़ में यूँ कह लीजिएगा कि जो बद अकीदा लोग हैं या बद मज़हब लोग हैं जिनका उनसे वास्ता है, उठना बैठना प्यार मोहब्बत ये सारा जितना भी है, ये बिलखसूस उन अहबाब के लिए वीडियो है। वीडियो को आपने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना। अगर ये चीज़ें पाई जाती हों जो किबला मुफ्ती साहब बयान करेंगे तो एक मरतबा सोचिएगा ज़रूर, ऐसा ना हो कल क़यामत के दिन आप कहें हमें बताने वाला कोई नहीं है। दिल जमी के साथ पूरी यकसुई के साथ ये वीडियो देखिएगा। फिर किबला मुफ्ती साहब की वीडियो के बाद बस एक बात है जो मैंने आपसे करनी है, इंशाल्लाह उक़्दे सारे हल हो जाएंगे, खुल जाएंगे। अल्लाह ताला के फजल करम से दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सबसे पहले आप किबला मुफ्ती साहब की गुफ्तगू समाअत फरमाएं। भी होता है कि ये कादियानी है तो जनाब इसका सहाबाए कराम से इसका ज़हन नहीं मिलता, या जनाब अहले बैत के बारे में ये बात कर रहा होता है। बाज़ वक़्त पता होता है कि इसका अकीदा दुरुस्त नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्ती यारी निभा रहे हैं, बैठ रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, उठ रहे हैं, खेल रहे हैं। तो मुसलमान का क्या मतलब, एक अच्छे मोमिन का, सच्चे मोमिन का क्या किरदार होना चाहिए? बात यह है कि हमें जो दीन ने समझाया है, जो अल्लाह ताला ने बताया है, वो इतना वाज़े है, इतना वाज़े है। अल्लाह ताला ने फरमाया ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवादून मन हादल्लाह व रसूलह, और आगे है वलौ कानू आबाअहुम। फरमाया कि तुम ऐसे लोगों को नहीं पाओगे जो अल्लाह और आखिरत पे ईमान रखते हो, फिर भी वो दोस्ती करें ऐसों से जो अल्लाह रसूल के मुखालिफ हैं, अगरचे उनके बाप हो, अगरचे उनके बाप हो। तो क्या है कि जो अल्लाह रसूल का मुखालिफ है, अब अल्लाह रसूल का मुखालिफ होना खा वो दीन का मजाक उड़ाने की वजह से, या वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की वजह से है, या नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा की गुस्ताखी की वजह से है, या वो खुदा के प्यारे बंदों औलिया किराम की गुस्ताखियों की वजह से है, जो भी अल्लाह रसूल का मुखालिफ है, ये सारी डिटेल उसी के अंदर आती है। सारी डिटेल उसी के अंदर है। यानी आप इसमें सबसे लास्ट तो औलिया किराम ही लेके आएंगे। नबी पाक अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी को तो हर मामूली सी अकल वाला मुसलमान भी समझता है ना। औलिया किराम का मामला हदीस कुदसी में फरमाया कि मन आदा ली वलियन फक़द आज़नतुहु बिल हर्ब, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करेगा मैं उसे जंग का ऐलान करता हूँ। तो इससे समझ आ गया कि औलिया किराम का भी जो मुखालिफ है वो खुदा का कितना मुखालिफ है। अब जब किसी बंदे को ये पता है कि अल्लाह ताला का ये हुक्म है कि खुदा फरमाता है कि ऐसे मोमिन लोगों को पाओगे ही नहीं, मुराद ये कि मोमिन ऐसे होते ही नहीं है कि खुदा रसूल का बंदा मुखालिफ है, वो औलिया किराम को बाबे कहता है, वो औलिया किराम को जो है ना वो झूठी कहानियां कहता है, वो औलिया किराम का मजाक उड़ाता है, या वो सहाबा किराम को गालियां देता है, या वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करता है। तो फरमाया कि ऐसे दुश्मनाने खुदा और रसूल को तुम दोस्त रखने वाला मोमिन नहीं पाओगे। अब सबसे पहले तो इसी आयत के पैमाने पे रख के ये दोस्तियां करने वाले अपने आप को देख लें कि हम इस आयत की रूह से कौमन युमिनून हैं या नहीं, कौमन युमिनून हैं यानी कौम मोमिनीन हैं या नहीं, नंबर एक। नंबर दो ये है, अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनकुम हुज़ुवन व लइबा, ऐ ईमान वालो, जिन लोगों ने तुम्हारे दीन को हंसी मजाक बनाया हुआ है उन्हें अपने दोस्त ना बनाओ। तो जिनकी नज़र में दीन की हैसियत ही कोई नहीं है, जिनकी नज़र के अंदर दीनी अहकाम, शरीयत के अहकाम, दीनी शिआर, दाढ़ी, इमामा और दीनी औसाफ और नमाजें और ये दीनी काम और नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतें और आपके तरीके, जिनकी नज़र में इनकी हैसियत ही नहीं है, तो जिन्होंने इन्हें मजाक बनाया हुआ है फरमाया उन्हें अपना दोस्त ना बनाओ। तीसरी आयत मुबारक है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि
ظالموں کی طرف نہ جھکو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں آگ چھوئے، تمہیں جہنم کی آگ چھوئے، تو ظالموں کی طرف نہ جھکو۔ چوتھی آیت مبارکہ ہے کہ بندہ اگر بھول کر کسی کے پاس بیٹھ جائے، جیسے ہوتا ہے نا فیس بک کھولا تو کسی کی ویڈیو سامنے آ گئی، یا کسی محفل میں گیا اور وہاں پر کچھ اس طرح کا آدمی بھی بیٹھا ہوا تھا کہ جو الٹی سیدھی ہانک رہا تھا، تو فرمایا کہ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ، اگر شیطان تمہیں بھلا دے، بھول کر بیٹھ جاؤ، فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، تو یاد آنے کے بعد ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھ۔ استغفر اللہ، استغفر اب آپ دیکھیں کہ یہ وہ انداز ہے جو ہم کہتے ہیں نا یار بھول کر بھی یہ کام نہ کرنا، تو فرمایا کہ بھول کر ہو جائے تو جیسے یاد آئے تو فرمایا پھر ان کے ساتھ نہ بیٹھو۔ اب آپ دیکھیں کہ اللہ تعالی جو کارساز حقیقی ہے، جو عالم الغیب والشہادہ ہے، جو حکیم ہے، علیم ہے، خبیر ہے، علیم بذات الصدور ہے، کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، انسان کی زندگی کے ایک ایک لمحے کے ایک ایک خیال کو ازل و ابد کی تفصیل کے ساتھ جاننے والا ہے، جب اس نے یہ احکام دیے ہیں، اب اس کے بعد کوئی یہ کہے کہ نہیں میری عقل یہ کہتی ہے، میری سوچ یہ کہتی ہے، تو وہ سمجھ رہے کہ وہ اپنی عقل کو کہاں رکھ کے جو ہے نا وہ چلا رہا ہے، تو لہذا جو خدا رسول کے احکام ہیں ان پہ عمل کیا جائے۔ اور ایمان بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے، اور یہ چاہتے آج کے زمانے میں پتہ نہیں چلتا، آج کا زمانہ ویسا بنتا جا رہا ہے جو فرمایا کہ بندہ صبح مومن ہوگا شام کو کافر ہوگا، شام کو مومن ہوگا صبح کو کافر ہوگا۔ شام کو مومن تھا لیکن گھر جا کے فیس بک کھولا یا ٹی وی کھولا یا اس نے یوٹیوب کھولا اور وہاں پر اللہ کے نبی کے گستاخ، صحابہ کے گستاخ اور اولیاء کے گستاخ اور یہ سارے سننا شروع کیے، اور ان راتوں کے اندر ہی اس کے ایمان گیا۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ناظرین، آپ نے قبلہ مفتی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت کی ہے، یہاں پر بس ایک مزید بات کرنا چاہوں گا۔ عقبہ بن ابی معیط نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ حضور میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، میری دعوت کو قبول کیجئے گا۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا عقبہ بن ابی معیط تم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاؤ، میں تمہاری دعوت کو قبول کر لیتا ہوں۔ اس نے کلمہ پڑھا۔ اس عقبہ بن ابی معیط کا ایک دوست تھا ابی بن خلف، جب اس کو پتہ چلا اس نے کہا کہ تم میرے دوست ہو، تمہارا تعلق واسطہ میرے ساتھ ہے، اور تم نے کلمہ پڑھ لیا نبی پاک علیہ السلام کا، اگر تم نے حضور کی دعوت کی یا نبی پاک علیہ السلام کا کلمہ پڑھا تو تمہارا میرا کوئی تعلق نہیں، کوئی ہمارا یارانہ نہیں ہے۔ عقبہ بن ابی معیط نے نبی پاک علیہ السلام کا کلمہ چھوڑ دیا۔ جلالین شریف میں لکھا ہوا ہے سرکار دو عالم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن یہی عقبہ بن ابی معیط اپنے ہاتھوں کی انگلیاں اپنے دانتوں کے نیچے چبائے گا اور افسوس کرے گا کہ کاش میری محبت، میرا یارانہ، میرا تعلق، میری دوستی کسی بے ایمان کافر سے نہ ہوتی بلکہ ان سے ہوتی جو اللہ رسول کے مقبول بندے۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہماری دوستیاں کن لوگوں کے ساتھ ہیں۔ ہماری دوستیاں ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو اولیاء کرام پر تنقید کرنے والے ہیں، اصحاب رسول پر تنقید کرنے والے ہیں۔ یار کبھی تو ٹھنڈے دل دماغ کے ساتھ سوچو کہ آج تک جو دین چلا آ رہا ہے یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ لاوارثوں کی طرح ہمارے تک پہنچ گیا، اس کا کوئی والی وارث نہیں تھا۔ نبی پاک علیہ السلام نے اتنی تنگیاں، اتنی سختیاں برداشت کی اس دین کے لیے کہ یہ دین جو ہے یہ امت تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائے۔ جو دین اصحاب رسول، اہل بیت رسول سے چلتا چلتا اولیاء کرام اور ہم تک پہنچا، یاد رکھیے گا یہ دین ختم ہونے والا نہیں ہے، یہ قیامت تک چلنے والا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ اور آج جو یوٹیوبر عجیب و غریب قسم کے جو سکالر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ اپنی طرف سے معنی مفہوم جو دل دماغ منہ میں آتا ہے وہ بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم لوگ ان کے سننے کے عادی بن گئے۔ کیا ہے؟ ہمیں مسجد میں نہ جانا پڑے، ہمیں مدرسے میں نہ جانا پڑے۔ او اللہ کے بندے، آپ نے ایک کپڑا خریدنا ہو تو آپ 36 دکانیں چھوڑ کر جاتے ہو، میں فلاں جگہ پر جاؤں گا کپڑا اچھا ملتا ہے۔ آپ کو آج تک اتنا ہی پتہ نہیں چلا کہ کون 2 نمبری کر رہا ہے، کون جو ہے وہ زبان درازی کر رہا ہے، کون گستاخیاں کر رہا ہے، کون ہے جو حقیقی معنوں میں عاشق رسول ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیاروں سے محبت رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔